चांद चांद इस बात पर हम आप सबके आभारी हैं और शुक्रगुजार हैं। हमारे दरमियान आज हम सबके महबूब व मोहतरम हमारा शरिया बिहार वक्फ एक्ट पर बेस्ड है। हम लोग आज ये बताना चाहते हैं कि वक्फ बिल जो कि एक बहुत ही ख़राब बिल है, वक्फ बाय यूज़र जो है, पहले बात थी कि वक्फ बाय यूज़र को हटा दिया गया। बिल में वक्फ बाय यूज़र हट गया था कम्प्लीटली, वो नहीं था। वक्फ बाय यूज़र के बारे में ये बात समझाई गई कि वक्फ बाय यूज़र का मतलब ये होता है कि वो लैंड जो गवर्नमेंट का था, जो मुसलमानों ने कब्जा कर लिया और उसमें कब्रिस्तान बना दी और उसमें मस्जिद बना दी और उसमें कुछ और चीज़ बना दी, और इसलिए वो अब नहीं रहेगा और उसका कागज उनके पास नहीं है। तो भाई रजिस्ट्री ऑफिस जो है वो पिछले 150 साल की इजाद है। उससे पहले रजिस्ट्री ऑफिस नहीं होती, उससे पहले डीड नहीं होता था। मैं मिसाल के लिए आपसे कह रहा हूँ, जितनी भी रिलीजियस प्लेसेस ऑफ वर्शिप हैं, चाहे 100 साल 200 साल पुरानी, 300 साल पुरानी, 400 साल पुरानी, चाहे वो उसमें से आप 80 to 90% कह लें, उसमें चाहे वो मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, मंदिर हो, मठ हो, कोई भी चीज़ हो, किसी के पास डीड है नहीं? अकल की बात ही नहीं है, डीड नहीं हो सकती, क्योंकि लफ्ज़ DEED उस वक्त यहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करता था। हम लोग अंग्रेजी नहीं बोलते थे 300 साल पहले, ठीक है ना? हम लोग के पास कागजात वैसे नहीं थे, तो नहीं हो सकता है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि वो लाजमी तौर पर चोरी किया हुआ लैंड है? क्या हम लोग ये कहना चाहते हैं कि तमाम मठ, तमाम मस्जिद, तमाम गुरुद्वारा जो 200 साल पुराना है, जो 300 साल पुराना है, वो चोरी के लैंड पर बना हुआ है? ऐसा हरगिज़ नहीं कहते, कोई नहीं कहता। कोई अक्लमंद आदमी ये बात नहीं कह सकता, वो आदमी जो रैशनल है वो ये बात नहीं कह सकता। लेकिन वक्फ बाय यूज़र में ये अस्यूम कर लिया गया है कि हर वो चीज़, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा हुआ है कि वक्फ बाय यूज़र वैलिड है, जहाँ पे अवशेष होगा, जहाँ पे उसकी निशानी होगी, वो चीज़ वक्फ माना जाएगा। लेकिन उन सब चीज़ को नेगेट करते हुए कहा गया कि वक्फ बाय यूज़र नहीं रहेगा। लेकिन उसके बाद इसमें वो वक्फ बाय यूज़र को वापस लाए हैं 2 ऐसी शर्त के साथ जिससे कि वक्फ बाय यूज़र मीनिंगलेस हो जाता है कंप्लीटली। उन्होंने कहा है कि अगर पार्शियल प्रॉपर्टी पर भी, पार्शियल 1 इंच प्रॉपर्टी पर भी डिस्प्यूट होगा तो वो वक्फ लैंड नहीं माना जाएगा, उसको वक्फ का प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा। तो आप तो जानते हैं कि आजकल वक्फ को ख़त्म करने का कितना आसान तरीका, आप उंगली रख दीजिए, वक्फ ख़त्म हो गया। आप बस उंगली रखना है, वक्फ ख़त्म हो जाना है। तो कोई भी उंगली रख देगा, वक्फ ख़त्म हो जाएगा। तो उसमें सबसे मजेदार बात है कि मियर डिस्प्यूट, मियर क्लेम वक्फ बाय यूज़र ख़त्म कर देगा। तो कोई आदमी ये कह देगा कि ये वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं, बस उसका कहना भर काफ़ी है अकॉर्डिंग टू जो लिखा हुआ है। जो लिखा हुआ है इतना वेग लिखा हुआ है, इसलिए इतनी वेग बात कर रहा हूँ कि मियरली वो ऐसा कह देगा और वो चीज़ वक्फ के प्रोटेक्शन से निकल जाएगी, वो नॉर्मल लैंड की तरह डील किया जाएगा उसको। दूसरा क्लॉज उसमें इन्होंने ये डाला है कि गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी अगर होगी तो वो वक्फ नहीं माना जाएगा। गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी का क्या मतलब हुआ? वो जो ऑफिसर साहब बोलेंगे कि वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। हम सब लोग जानते हैं, गवर्नमेंट की खुद रिपोर्ट मौजूद है जो ये कहती है कि गवर्नमेंट इज द सिंगल लार्जेस्ट एनक्रोचर ऑफ वक्फ लैंड। गवर्नमेंट की रिपोर्ट ये बताती है कि वो सबसे बड़ी वक्फ लैंड की एनक्रोचर है। सचर कमेटी की रिपोर्ट पढ़ लीजिए, ठीक है ना? तो ऐसी हालत में गवर्नमेंट ने कह दिया कि ये लैंड वक्फ का है, सॉरी ये लैंड गवर्नमेंट का है, तो अब वो वक्फ नहीं रह सकता। तो वक्फ बाय यूज़र लाया गया है, बट इट इज़ मीनिंगलेस, उसका कोई मीनिंग नहीं है। तमाम प्रॉपर्टीज़ को डीक्लासिफाई हो जाना है। अच्छा, इन सब को करते हुए मैं आपको शुरू में जो 3 फिल्टर मैंने आपके सामने रखे थे उसको याद दिला देना चाहता हूँ। इस प्रोविजन को ला करके वक्फ बोर्ड इफेक्टिव कैसे हो रहा है, वक्फ बोर्ड एफिशिएंट कैसे हो रहा है, वक्फ बोर्ड एम्पावर कैसे हो रहा है, शॉर्ट कमिंग्स कौन सी दूर हो रही है, पता नहीं। लेकिन फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हर एक जो मैं पढ़ रहा हूं उसमें आर्टिकल 14 का वायलेशन है, उसमें आर्टिकल 14 का, इसमें इसी में देख लेते हैं आर्टिकल 14 का वायलेशन कैसे है। आर्टिकल 14 कहता है इक्वालिटी बिफोर लॉ।
تو کیا یہ جو وقف بائی یوزر کا جو جس طرح سے لایا کہ اگر کوئی بھی ایسے جا کے میئر کلیم کر دے گا تو کیا تمام ریلیجیس انڈاؤمنٹس، چاہے وہ پارسی ریلیجیس انڈاؤمنٹ ہو، جین ریلیجیس انڈاؤمنٹ ہو، کرسچن ریلیجیس انڈاؤمنٹ ہو، ہندو ٹیمپل بورڈ ہو، ہندو ریلیجیس اینڈ چیریٹیز ایکٹ ہو، ان تمام میں یہ کلوز ڈالا جائے گا؟ اگر نہیں ڈالا جائے گا تو یہ مسلمانوں کے ساتھ کیوں ڈالا گیا؟ اس لیے آرٹیکل 14 کا وائلیشن، اور تمام جتنی چیزیں میں پڑھ رہا ہوں اس پہ تمام پیسز لاگو ہوتا ہے. یہ آرٹیکل 25 کا وائلیشن ہے، آرٹیکل 26 کا وائلیشن ہے، آرٹیکل 300 کا وائلیشن ہے، ہر یعنی جتنی چیزیں میں نے کہی ہیں ابھی وہ وائلیشن. جو پڑھنے سے لگتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ وہ وقف کی جائیداد کو تباہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، تمام جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کو وائلیٹ کرتا ہوا آ رہا ہے. یہ ہماری عبادت کو وائلیٹ کرنے والا ہے، اس لیے یہ وقف ایکٹ کسی بھی سٹیزن کو قبول نہیں ہے. ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایکٹ واپس لیا جائے، جس طرح فارم ایکٹ واپس لیا گیا، جس طرح ایس سی ایکٹ واپس لیا گیا. تمام لوگ، تمام سیکولر بینڈ آف مائنڈ لوگ، تمام کانسٹیٹیوشنلسٹ، تمام مسلمس یہ چاہتے ہیں کہ ایکٹ واپس لے لیا جائے. اس میں بی جے پی کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو ایکٹ لایا ہے اس میں غریب مسلمانوں کو فائدہ ہوگا، آپ کا کیا ماننا ہے؟ اس میں سے کوئی ایک لائن پڑھ کے ہم کو دکھا دیجیے کہ غریب مسلمان کا فائدہ ہونے والا ہے. ایک لائن دکھا دیجیے ہم مانتے ہیں، اور سنگل لائن. یہ بھاجپا نے جس طرح کا فلور کیے پارلیمنٹ میں، جس طرح کی باتیں مسلمان، اسلام، ایون قرآن تک کو جس طرح سے ذلیل کرنے کا کام کیا، نہیں لگتا کہ اس چیز کے اوپر بھی اس طرح کی امن پسند ہندو بھائی بھارت ہے، ان کو اس چیز کا اویئرنیس کے لیے سب سے پہلا پہل کرنا چاہیے مسلم تنظیموں کی طرف سے؟ نہیں، اس میں جو سیکولر بینڈ آف مائنڈ کے لوگ ہیں، جو کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں، جو دھارمک لوگ ہیں، لیکن ان کو پتا ہے کہ دوسرے دھرم کو برا نہیں کہتے ہیں. جیسے اسلام میں قرآن میں ایک آیت ہے کہ تم دوسرے کے خدا کو برا نہیں کہہ سکتے، اس لیے آپ کسی مسلمان سے، چاہے وہ کتنا بھی جاہل ہو، کبھی نہیں سنیں گے کہ وہ رام جی کو یا کرشن جی کو یا کسی کو بھی برا کہتا ہے. کبھی نہیں کہہ سکتا، کیونکہ قرآن میں اسپیسیفک انجنکشن، نہیں پہلے میری بات کو کمل ہو جائے. اسپیسیفک انجنکشن میں ایسا سمجھتا ہوں کہ ہندو دھرم میں بھی ایسی بات ہے. تو ہندو دھرم کے لوگوں کو آنا چاہیے بڑی تعداد میں اور کہنا چاہیے کہ انف از انف، انف از انف، ڈن. سب کو پیسفلی رہنا ہے، بھائی چارے کے ساتھ رہنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ سب لوگ کہیں گے تو ٹھیک ہو جائے. اب ہو گیا. تو یہ سوال تو نون ہے، اس کا جواب یس نہیں ہو سکتا ہے، صرف یس، اس کے علاوہ اور کیا بول سکتا ہے؟ پکش وپکش دونوں کا نہیں، پکش وپکش کی بات ہی نہیں ہے. بات یہ کہ قانون لایا گیا ہے، کیوں لایا گیا کسی کو پتا نہیں، کس سے بات کر کے لایا گیا کسی کو پتا نہیں، اس پہ کوئی انالیسس ہوا ہے پتا نہیں، کسی بھی ایسپیکٹ پہ کوئی انالیسس سامنے گورنمنٹ نے رکھا ہو پتا نہیں. تو بھائی جب کچھ پتا نہیں تو ایکٹ کیوں لایا؟ کیا ایکٹ یہ پوری طرح سے ادھورا ہے؟ نہیں، پوری طرح سے خراب ہے، لیکن جو آپ نے کہا کہ اس میں کچھ پوائنٹ دیے گئے ہیں لیکن اس کا سولوشن نہیں دیا گیا، کسی چیز کا کوئی سولوشن نہیں ہے، کسی چیز کا کوئی سولوشن نہیں ہے. یہ پتہ نہیں کس نے لکھا ہے، کس فریم آف مائنڈ میں لکھا ہے، کیا پرسپیکٹو تھا، کیونکہ جو اسٹیٹمنٹ آف آبجیکٹ ہے وہ انکلیئر ہے، جو ایکٹ ہے وہ انکلیئر ہے، جو لینگویج ہے وہ ویگ ہے. تو اس پہ کیا مسلم سنستھاؤں سے بات کی گئی تھی ایکٹ بنانے کے ٹائم؟ ہم لوگ جب سے یہ بل ہے اس وقت سے چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی مسلم سنستھا سے بات نہیں کی گئی ہے. میں عمارت میں بیٹھا ہوں، عمارت سے کوئی بات نہیں کی گئی. میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ ان سے کوئی بات نہیں کی گئی. جمعیت کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ ان سے کوئی بات نہیں کی گئی. جماعت کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ ان سے کوئی بات نہیں کی گئی. اہل حدیث گروپ کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ ان سے کوئی بات نہیں کی گئی. عمارت میں تمام ملی تنظیمیں مل بیٹھ کے کام کرتی ہیں اور تمام کی طرف سے میں پورے کانفیڈنس کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایک آدمی سے بات چیت نہیں کی گئی. اس میں ایک جو اسٹیک ہولڈر کنسلٹیشن ایبسنٹ ہے. ایک چیز اس میں اور بھی جو آئی بات، سرکار جو ہے اپنے قبضے میں زمین لے لے گی. تو جس طرح سے جب روڈ بنتا ہے تو جب سرکار قبضے میں لیتی ہے اپنی زمین، اس میں
जो जमीन का ऑनर होता है उसे मुआवजा दिया जाता है। तो इसमें क्या वो प्रावधान है कि अगर वक्फ की जमीन ली अरे भाई जाती है तो सरकार कलेक्टर बाबू आएंगे बोलेंगे वक्फ की नहीं है तो सरकार की जमीन है तो मुआवजा मिलेगा तो खत्म हो गया। जैसे वो क्लेम आएगा कोई आदमी आएगा ऐसे उंगली रख देगा बोलेगा वक्फ की जमीन नहीं है, जिस वक्त वो बोलेगा वक्फ की जमीन नहीं है वो वक्फ की जमीन नहीं रहेगी। उसमें तो जो है वक्फ रजिस्टर्ड करेंगे जब जो है जो नहीं वो रजिस्टर होगा तो भी नहीं रहेगी ना, वो भी नहीं तो भी नहीं रहेगी। ठीक है, थैंक यू।